नाज़रीन वेलकम बैक। सर अभी हम ये बात कर रहे थे कि जो डेमोक्रेटिक एस्पेक्ट है बारिंग जमात इस्लामी, एटलीस्ट मेरी नज़र में और कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जिसमें इंटरनल इलेक्शंस होते रहें और अमीर जो हेड है पार्टी का वो बाय इलेक्शन जैसे नॉर्मल सिविलाइज कंट्रीज़ में होता है कि वो इलेक्ट होता है और पार्टी की लीडरशिप संभालता है। बाकी सब तो एक किस्म की मोनार्कीज़ हैं कि वो दादा था फिर बेटा हुआ दामाद हो गया, मतलब फैमिली में ही रहता है, इट्स लाइक अ फैमिली ओन बिजनेस। तो ऐसे माहौल में क्या जो आप बात कर रहे थे जमहूरियत को फ़रोग़ मिलनी चाहिए, जमहूरियत आगे चले, ऐसे माहौल में क्या जमहूरियत आगे चल सकेगी? अब आप खुद ही आपने उस चीज़ का जवाब दिया जो आपने पहले सवाल किया था कि जिसे आप इंतहा पसंदी कह रहे हैं, और वो कि अगर आप लोगों को सही रास्ते के लिए जगह नहीं देंगे तो लोग फिर उस रास्ते को इख्तियार करेंगे जो किसी तरीके से पाकिस्तान के लिए मुनासिब नहीं। अब इस वक्त हाल ये है कि जो सबसे बड़ी जमहूरियत की अलंबरदार है वो एक वसीयत पर चल रही है ना, इतनी बड़ी, और वो अभी तक चैम्पियन बने हुए, उसके ना पार्टी इलेक्शन है ना कुछ है, विरासत, और विरासत भी अब ट्रू स्पिरिट के साथ विरासत नहीं रही, वो कुछ और तरफ चली गई। तो इसी तरह इवन पॉलिटिकल पार्टीज़ में आप देखेंगे, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, चाहे वो ANP हो, चाहे MQM को, इवन जो मजहबी जमातें बाकी उनमें भी यही, वो भी एक तरीके से ख़ानदानी विरासत है और उस पर उनके दो इदारे ऐसे हैं, यहाँ तो जमात इस्लामी या फ़ौज ऐसी जहाँ पे एक्चुअली ये नहीं होता कि बाप दादा कौन है तो वो लीडरशिप वहीं से आती है। ये देखें, ये वो चीज़ है जो पाकिस्तान के मीडिया की भी जिम्मेदारी, और उसको कहते भी कोई इसमें ऐसी वो नहीं है, आवाम को भी इस पर सोचने की बात है कि भाई जो जमहूरियत की आप जो पार्टीज़ बात करी हैं, जो वो अपने मुल्क में अपनी पार्टी में जमहूरियत नहीं ला सकें, वो इस मुल्क के अंदर जमहूरियत को कैसे फ़रोग़ दें? जमहूरियत तो एक अक़दार का नाम है कि पॉलिसीज़ वो जो मुल्क की मफाद के लिए बेहतर हों, चाहे वो पिछली गवर्नमेंट की हो, चाहे वो किसी भी पार्टी की गवर्नमेंट, अगर वो बेहतर है तो आप उसको कंटिन्यू करें, पाकिस्तानी कौम का जो मफाद है उसको सामने रखें। लेकिन जब ज़ाती मफाद गालिब आता है, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जब इस मुल्क के अंदर आवाम को ये सोचना चाहिए कि जो पार्टीज़ मुख्तलिफ नारे लगा कर आती रहीं, उनको इतने मौके मिल गए, उन्होंने कुछ डिलीवर नहीं किया। जो पार्टीज़ मुख्तलिफ नज़रियात के साथ आती रहीं, आप देखें वो नज़रिया अब गुम हो गया है, उनके पास वो नज़रिया मौजूद नहीं है ना, वो सब भूल गए, सब भूल गए। अब उन्हें ये सोचना चाहिए कि भाई कौन सी ऐसी पार्टी है जिसका ऐसा प्रोग्राम है, उसको मौका दें एक दफ़ा। अगर आप मौका ना दें, ठीक है, उसकी वजूहत होगी, लेकिन अगर आप मौका ना दें तो जहाँ मसाइल के ज़िम्मेदार ये लीडरशिप है आपकी जो इस वक्त बरसर इक़्तिदार है, वहाँ आवाम खुद भी है कि आप ऐसे ही लोगों को लेकर आने के लिए। उसमें एक सवाल ज़रूर उठता है जिसकी जानिब आपने इशारा किया, वो ये कि हमारे जो बिलखुसूस शहरी इलाकों में तो फिर भी चले कोई माहौल है, लेकिन जो हमारे देही इलाके हैं जहाँ कबायली निज़ाम है या जागीरदाराना निज़ाम है, वहाँ तो बिल्कुल वहाँ का जो आदमी है वो तो उनके ऐसे शिकंजे के अंदर है कि वो आज़ादाना अपनी राय का इज़हार करना अपने ट्राइब के अलावा उसके लिए बहुत मुश्किल अमल है। मैं इस पॉइंट पे आपसे थोड़ा आगे बढ़ूँगा। आपके यहाँ दफ्तर में काफ़ी जगह वो स्टिकर्स लगे हुए हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि अमेरिका की ग़ुलामी नामंजूर। इट्स एन इंटरेस्टिंग। तो मैं अपने कॉलीग से यही कह रहा था कि अगर इधर सिर्फ ये लिखा हुआ था ग़ुलामी नामंजूर, तो इसका एक तो ये कि स्केल बहुत बढ़ जाता और एक महदूद सोच से हम हट जाते, क्योंकि अगर हम वैसे अगर देखें इन द लास्ट 2-3 ईयर जहाँ पे ये डेमोक्रेसी आई है, तो जमात इस्लामी का जो रोल है इन द लार्जर पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम वो घूम सा गया है, इट्स नॉट देयर। मतलब अगर हम बेसिकली अगर इश्यूज देखें तो यहाँ तो वो वही आपका जो नारा है गो अमेरिका गो का है, या फिर वो आफिया सिद्दीकी वाला इशू है, या ये मुमताज़ कादरी वाला है। इसके अलावा हम जमात इस्लामी के जैसे फॉर इंस्टेंस जो आम आदमी के जो इश्यूज़ हैं, इकॉनमी के इश्यूज़ हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के इश्यूज़ हैं, एजुकेशन के इश्यूज़ हैं, हेल्थ के इश्यूज़ हैं, यहाँ हमें रिलीजियस पार्टीज़ एक तो दिखती हैं, और बिलखुसूस जमात इस्लामी विच हैज़ बिन देयर, जिसकी एक पेडिग्री है, एक लंबी हिस्ट्री है, वहाँ जमात इस्लामी बिल्कुल नहीं दिखती, जहाँ पे डे टू डे इश्यूज़ आ जाते हैं लोगों के। अच्छा, आपने ये बात की, लेकिन अभी आपके इल्म में होगा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा यूथ कन्वेंशन जो ऑल स्टूडेंट्स कन्वेंशन हुआ है, वो जामे पंजाब में जो हुआ है, वो सारा इशू एजुकेशन के सारे इश्यूज़ पर उसके अंदर थे। उसमें तबक़ाती निज़ाम तालीम वाला भी था, उसमें फ़ीसों में इजाफ़ा भी था, उसमें जो हमारा बजट हम एजुकेशन के ख़ुद मयार तालीम का पूरा था। तो वो तो बहुत बड़ा कन्वेंशन जिसमें जो है हर लिहाज से उन्होंने कोशिश की कि उसमें तमाम मकतब फ़िक्र, सिर्फ जमात इस्लामी नहीं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को किया इंटरनेशनल। इसी तरह अगर आप देखेंगे जो हमारे इवेंट्स होते रहे हैं, ख़ुद इस कराची में भी, पूरे मुल्क में भी, हमने जो इस्लामाबाद में धरना दिया, पेशावर में दिया,
لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے بجلی کی کراچی میں ہم KSC پر پٹیشن میں جا رہے ہیں. ہمارے جو یہاں RGST کا مسئلہ ہوا تھا اس پر زبردست ہم نے یہاں پر جو موومنٹ کی, ریلی کی. لا اینڈ آرڈر پر ہم کراچی کے مستقل جو ہے آواز کرتے ہیں. ابھی ہم نے پرسوں یہاں پر APC کی ہے جو پورا KSC اور بجلی کے مسائل اور اس کی جو قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے تیزی کے ساتھ اس پر ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے لوکل ایشوز کو نہیں صرف پروٹیسٹ نہیں, ہم نے پورا جو ہے ابھی منشور جماعت اسلامی کا ہے اس میں جو انرجی کرائسس ہے اس کے تمام سولوشنز کے بارے میں بات کی گئی ہے. ایجوکیشن کے جو ہمارا مسئلہ ہے اس پر پریس کانفرنسز ہو چکی ہیں, منصورہ میں ہو چکی ہے. لیکن اس کی وجہ ہے نا, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بات آپ نے کی پہلے, کیونکہ ہمارا میڈیا بھی جو ہے وہ ہر چیز کو میرٹ کے مطابق کور کرنے کی کوشش نہیں کرتا. اس کا میرٹ ڈیفرنٹ ہے, یعنی ان کے میرٹ کا اینگل وقت اور حالات کے لحاظ سے کچھ نہ کچھ ڈیفرنٹ ہے. جو نیوز ہوگی, دیکھیں میں میڈیا کو تھوڑا سا ڈیپینڈ کروں گا بیکاز آئی ایم بینگ پارٹ آف میڈیا. یہ جو مین نیوز ہوگی, اب دیکھیں اصل میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک بات یہ کرتے ہیں کہ اپنا کانسیپٹ سیل کرنے کے لیے یو ہیو ٹو فائنڈ the way, ٹھیک ہے نا. مطلب یہ کہ یہ تو نہیں ہوگا کہ وہ میڈیا جو ہے آپ کے پاس آئے گا, کیونکہ وہ سمندر پانی کے پاس نہیں آتا, انسان کو پانی کے پاس آتے. لیکن یہ کہ کیا طریقہ ہو سکتا ہے کہ میڈیا کو ہم اپنی طرف اجاگر کر لیں, آپ اپنی طرف لے آئیں, آپ کی جو باتیں ہیں وہ اتنی کنونسنگ ہو جائیں. جو آپ نے کہا کہ آپ کے پاس سولوشنز ہیں, فرینکلی مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ کا مینیفیسٹو ہے, نیا مینیفیسٹو جو ہے, اور اس میں آپ نے کوئی سولوشنز بھی پرووائڈ کیے ہیں. یہی سوال کروں, اس وقت پاکستان کی کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے جس نے اپنا مینیفیسٹو پیش کیا؟ نہیں کیا نا. ایون جو بہت مضبوط جو ہمیشہ حکومتوں میں رہی ہیں وہ بھی نہیں کر سکتی. ہم نے مینیفیسٹو پیش کیا, اس کو پبلک کیا. اب اس سے زیادہ آپ بتائیں میڈیا کے لیے کون سی جو جس کو خبریت کہتے ہیں, خبر اس کے اندر بھائی ایک پولیٹیکل پارٹی وہ اپنا مینیفیسٹو پیش کر رہی ہے جو ہے گورنمنٹ کے اندر بھی نہیں ہے, جس نے الیکشن کا بھی بائیکاٹ کیا ہے, لیکن اس نے سب سے پہلے اور اس کے اندر اس نے سارے پبلک ایشوز کو ایڈریس کیا ہے. آپ اس پر تنقید بھی کرنے کا حق رکھتے ہیں, آپ اس میں جو تنقید ہے غلط ہے اس کو تنقید بھی کریں, اور جو اس کی اچھی چیزیں اس کو. لیکن اب جو آپ نے خبریت کی بات کی ہے, وہ ایک جنرل ورکرز کنونشن ہوتا ہے تو اس کو 5 گھنٹے لائیو دکھا, اس میں کون سی خبریت ہے بھائی؟ اس لیے میرٹ جو ہے نا, نہیں ایگری کہ اس میں کوئی خبریت نہیں ہے. لیکن یہ کہ پھر یہاں تو یہ کہ ایک ٹاپ آف دا مائنڈ پوزیشننگ ہم کہہ لیں اس کو, کہ اب جیسے آج سے مطلب 3 مہینے پہلے آنیسٹلی اسپیکنگ کوئی نہیں جانتا تھا کہ سندھ کا ہوم منسٹر کون ہے, نہیں پتا. لیکن آج جہاں ذوالفقار مرزا کا نام آتا ہے, میں اس کو ایک انالوجی کے طور پہ استعمال کر رہا ہوں, صحیح یا غلط وہ نہیں ہے امپورٹنٹ, لیکن یہ کہ جہاں ذوالفقار مرزا کا نام آتا ہے اور یہاں وہ ٹی وی پہ کہیں بیٹھے ہوتے ہیں تو پبلک فوراً دیکھتی ہے کہ آج یہ شاید کوئی نئی بات کریں. انہوں نے اپنی ٹاپ آف دا مائنڈ پوزیشننگ بنائی. انفارچونیٹلی جماعت اسلامی کی طرف سے بارنگ وہ جو 3 ایشوز ہیں اس میں ٹھیک ہے ہر آدمی جانتا ہے کہ وہ جی ممتاز قادری جن کو سزائے موت سنائی گئی ہے اس کو سپورٹ کی جا رہی ہے, عافیہ صدیقی کو کی جا رہی ہے, اور ایک یہ جو ٹریڈیشنل آپ کا گو امریکہ گو. ویسے یہ گو امریکہ گو کی جو آپ بات کرتے ہیں نا, اب تو خیر اسی کی لئے میں گو زرداری گو بھی آ گیا اور سب گو مشرف گو. اصل میں دیکھیں ہمارا ایک بنیادی جو اس کے پیچھے تھیم ہے, اچھا ہے آپ نے سوال, دیکھیں ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہم امریکہ سے جنگ چاہتے ہیں, لوگ ایسے نہیں ہے کوئی بات. ہم دنیا کے ہر ملک کے ساتھ اپنی خود مختاری کو برقرار رکھتے ہوئے ہم بات چیت کو بالکل ڈینائی نہیں کرنے. وہ بالکل دنیا آج کل جس اس پہ ڈائلاگ ہی ہے راستہ, اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. آپ بڑی سے بڑی جنگ بھی کر لیں آخر میں ڈائلاگ. امریکہ نے 10 سال افغانستان میں لگا دیا, اب ڈائلاگ ہی ہے, کبھی حقانی نیٹ ورک کا نام ہے, کبھی طالبان ہے, کبھی لیکن ڈائلاگ. تو ہم کسی ملک سے ایون انڈیا سے بھی ڈائلاگ کے ہم مخالف نہیں ہے, ڈائلاگ کریں, لیکن کور ایشوز ہم بات. اسی لیے پاکستان کے حوالے سے جب ہم کہتے ہیں نا پاکستان کے جو مسائل اس وقت ہیں, ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو گورنمنٹس ہیں وہ بھی امریکہ کے زیر اثر اس طریقے سے ہیں کہ وہ اپنی معاشی پالیسی بھی خود بنانے کا اختیار نہیں رکھ رہے. آپ کو معلوم ہے ہمارے ملک کے اندر چاہے وہ وزیر خزانہ ہو, وہ کس کی مرضی سے آتا ہے. سر اس پہ ہم آتے ہیں کہ کس کی مرضی سے کون منسٹر بنتا ہے, یہ ہم بات کریں گے شجی صاحب سے بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد پھر آپ